रही होंगी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग क्रिएट से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने इल्म मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मोहताज ना करे, अपनी ज़ात का मोहताज रखे। आमीन। देखें इस चैनल पे आज तक मुख्तलिफ मसाइल पे हर तरह के अमल, मज़ाहिब, तवीज़ात बताए जाते रहे हैं। 5-6 साल हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को फ़ायदा भी बहुत हुआ है। कमेंट्स पढ़ते हैं, लोग बताते हैं फ़ायदा हुआ है नहीं हुआ। आज मैं जो अमल ख़ास बताऊंगा, ये एक भाई ने काफ़ी दफ़ा कमेंट्स किए कि कोई ऐसा अमल बताएं जो आंखों के ज़रिए किया जाए। आंखों में ऐसी कशिश पैदा हो जाए कि दूसरा इंसान जिससे भी कुछ पढ़ के या आंखों से देख के अमल किया जाए तो वो आपका दीवाना हो। ये अमल जो बताऊंगा ये एक छोटा सा वजीफा है, हिकायत है। इसको पढ़ना है, उसका तरीका मैं आगे बताता हूँ। वो दूसरा इंसान जिसके आंखों में आंखें डाल के पढ़ना है ये भी बता दूं। जब वो आपकी तरफ देखे आंखों में आंखें डाल के उसको पढ़ना है, वो इंसान आपका दीवाना हो जाएगा, गर्विदा हो जाएगा। इसको पूरा तरीका मैं बताता हूँ। ये नहीं है कि एक दफ़ा पढ़ दिया है तो वो आपका असर होना शुरू हो जाएगा, ऐसा नहीं है। शुरू में गुजारिश है, इस चैनल पे बहुत मुजरब तवीज़ात हैं, वज़ाइफ भी मौजूद हैं। पुराने तवीज़ात हर मसले के लिए बताए हुए हैं। जो लोग ढूंढ रहे होते हैं कि सबसे ज़्यादा ताकतवर कौन सा है, मुजरब कौन सा है, उनसे गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब कर लें। इसी वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन नज़र आ रहा होगा, उस पर दबा देते हैं। आपके सामने खुद ब खुद नए और पुराने तवीज़ात आना शुरू हो जाते हैं। उनके नीचे कमेंट्स पढ़ें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा किस हद तक लोगों को फ़ायदा होगा। बाकी इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। इस अमल में इसी तरह है कि जो इंसान चाहता है कि आंखों में इस तरह की कशिश पैदा हो जाए, इस तरह की एक जिसे कहते हैं मकनातीसी ताकत पैदा हो जाए कि दूसरा इंसान आंखों में आंखें डाल के देखे तो वो आपका गर्विदा हो जाए। वैसे लोग इस तरह के इल्मियात सीखते हैं, हिप्नोटिज्म वगैरह होता है, दीगर होते हैं, लेकिन ये वो चीज़ नहीं है। पहले मैं बता दूं, ये वो चीज़ नहीं है। इसमें खास तौर पे पहले तो रोजाना जो इंसान चाह रहा है कि मेरी आंखों में ऐसी कशिश पैदा हो, उसे वक़्त निकालना पड़ेगा। कोई वक़्त निकाल ले, रात का वक़्त बेहतर होता है। उसमें 111 मरतबा सूरह काफ की आयत नंबर 22 का कुछ हिस्सा है, स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, इसे पढ़ना शुरू कर देना है। किसी को बताना नहीं है। इसके दरमियान ये भी बता दूं, जब ये अमल कर रहे हूँ किसी से बातचीत नहीं करनी। अगर बातचीत करेंगे फिर वो फायदा नहीं होता, फिर वो कोई फायदा नहीं है, फिर वो खत्म हो जाता है असर। इसलिए बातचीत कोई नहीं करनी कभी भी। इसके अलावा जो है, जब आप शुरू कर देते हैं 7 दिन मुकम्मल होते हैं आपके इस अमल को करते हुए, कम अज कम 7 दिन, इससे ज्यादा भी इसको ऊपर करते रहना है। अगर चाहते हैं कि आंखों में ये कशिश, ये ताकत ये इसी तरह कायम दायम रहे, आप जिससे भी चाहते हैं गुरबिता करना, फिर ये अमल नावा नहीं होना चाहिए। ये सोच लें, एक दफा नहीं तो करना चाहते हैं तो बस एक दो 7 दिन पूरे करके किसी एक इंसान के लिए करना चाहते हैं, काफी है। अगर आप चाहते हैं कि ये कशिश कायम रहे, फिर रोजाना ये करना पड़ेगा। ये ध्यान में रख लें। नुकसान कोई नहीं है, जब मर्जी छोड़ सकते हैं। इसमें यह है कि जायद का जो हिस्सा मैंने बताया है, इसको 111 मरतबा पढ़ते रहना है। और जब जिस इंसान को आपकी ख्वाहिश है कि वो आपका गर्विदा हो, उससे मुलाकात होती है, वो आपकी आंखों में देखता है, आपने पढ़ना है और उसकी आंखों में देख के पढ़ना है। बस एक इसमें तादाद फिर मुकर्रर नहीं करनी। जब वो आपकी तरफ देखे, आंखों में आंखें आपने तब डालनी है, तो ये पढ़ना है। इस पे ही वादा करना है मुझसे फायदा हुआ है नहीं हुआ। ये इस चैनल पे मैं लाजमी कहता हूँ, क्योंकि बंदे को यकीन होता है कि मैं क्या बता रहा हूँ क्या नहीं, इससे फायदा होगा या नहीं होगा। इसीलिए यकीन है मुझे कि आप लोग करेंगे, आपको बहुत फायदा होगा, बहुत ज्यादा। ये अमल करना चाहें कर सकते हैं। जितनी मरतबा वो आपकी तरफ देखेगा, आपने इसे पढ़ना है।
اس کو میں پہلے پڑھ کے بھی سنائی دیتا ہوں تاکہ وہ غلطی نہ ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید۔ کس طرح آپ نے اسے پڑھنا ہے؟ جتنی دفعہ دیکھے تعداد مقرر نہیں کرنی، چاہے ایک دفعہ دیکھتا ہے آپ کی طرف، آپ نے ایک دفعہ پڑھنا ہے اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پڑھنا ہے۔ دوسری دفعہ دیکھتا ہے، دوسری دفعہ پڑھ دینا ہے۔ تیسری دفعہ دیکھتا ہے، تیسری دفعہ پڑھ دینا ہے۔ اس طرح اس کی طرف دیکھ کے پڑھنا ہے۔ اور یہ عمل ایسا عمل ہے جو میں آج بتا رہا ہوں، یہ جتنے مرضی انسانوں کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ اس کو یاد کر لینا آپ نے، لیکن پھر کرتے رہنا جیسے میں نے طریقہ بتایا ہے، کہ اس کو ویسے بھی رات کے وقت پڑھتے رہیں، زیادہ بہتر ہے۔ تیری فائدہ ہوگا، تیری یہ طاقت قائم رہے گی۔ بہت مجرب عمل ہے، جس کی طرف بھی یا جس کے لیے بھی خاص کر کے کرنا جا رہے ہیں، اس کے لیے کرتے ہیں تو فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ ایک یہاں پہ چیز کی وضاحت کر دوں، کیونکہ یہ پھر کئی لوگوں کی طرف سے سوال آ جانا ہے۔ پہلے پچھلی ویڈیو میں بھی ایسا ہی ہوا کہ عورتیں نپاتی میں نہیں کر سکتی یہ عمل۔ نپاتی کا دن چھوڑ دینے، فرض کریں عورتوں کے نپاکی کے دن آ گئے، وہ یہ عمل کر رہی ہیں، وہ دن نکال دیں گی، لیکن ایسے نکالیں گی۔ مثال کے طور پہ 3 دن نپاکی رہتی ہے تو وہ 3 دن ہی نکلیں گے۔ نپاکی ختم ہوتے محسوس دن جو ختم ہو، ساتھ ہی پاک ہو کے پھر شروع کرنا، یعنی وہ رات کو اپنے عمل پھر جاری رکھنا۔ یہ نہیں کرنا کہ اب 10 دن مزید چھوڑ دیے، نپاکی 2 دن کی تھی تو آپ پھر شروع کر رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ دوبارہ کبھی شروع کرنا چاہتے ہیں، یہ بھی طریقہ بتا دوں، اگر درمیان میں گیپ لمبا آ گیا، دوبارہ شروع کرنا چاہتے ہیں، پھر 70-80% اثر کرتا ہے، 100% نہیں کرتا، ویسے بہت ہی اثر کرتا ہے۔ کل پرمی کی چیز بانٹیں، بچوں کو کھلائیں یا کچھ بھی پکا کے بانٹ دیں، ویسے بانٹ دیں، پھر دوبارہ شروع کریں، پھر فائدہ دے گا۔ باقی مجرب عمل ہے، کسی کے لیے بھی کرنا چاہ رہے ہیں کر سکتے ہیں، کہ آنکھوں میں کشش پیدا کر دیتا ہے، بس اتنا سا عمل ہے۔ باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو ذہن میں آ رہا ہو، پوچھنا چاہ رہے ہوں، کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ نہ جواب ملے، پوائنٹس والی جو والی ویڈیوز موجود ہیں وہ ضرور دیکھیں، وہ ویسے بھی دیکھا کریں، نہ فائدہ ہوا کرے۔ پھر بھی فائدہ نہ ہو تو بہتر ہوتا ہے رجت والی 2 ویڈیوز ہیں وہ دیکھیں، وہ بھی نہیں سمجھ آتی، وہ بھی نہیں فائدہ دیتی، تو صدقہ وغیرہ کریں، پھر بھی نہ ہو فائدہ تو اللہ کی رضا ہوتی ہے، اس میں نہ کوئی ناراضگی ہے۔ اصل ہر کام میں جو کرنے والی ذات ہے، جو طاقت ہے جس کے پاس، سب وہ اللہ کی ہے۔ یہ جتنے وظائف بتا رہا ہوں، کہ تعویذ بتا رہا ہوں یا کچھ بھی بتا رہا ہوں، یہ صرف بہانے ہیں۔ اصل طاقت تمبا اللہ کے ساتھ ہے، اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ ہم صرف بتا سکتے ہیں، وسیلے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اللہ کی اگر مرضی ہو تو وہ نہ بھی کچھ پڑا ہو تو سب کچھ بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک انسان کو سر درد ہوتا ہے، وہ دوائی نہیں بھی لیتا تو ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ایک کو سر درد ہوتا ہے، وہ علاج کروا مر جاتا ہے۔ شفا نہیں مل رہی ہوتی اور وقت آتا ہے تو ایک حکیم کے پاس ہی جاتا ہے، وہ پوری دیتا ہے، بس ہلکی سی مٹی دیتا ہے، چچا ہے، اس سے بھی شفا مل جاتی ہے۔ تو اس لیے اللہ کی ذات پہ توکل رکھ کے کریں، اس کی ہر کام میں مسئلہ ہوتا ہے۔ مایوسی کبھی نہیں دیکھی آنی، مایوسی گناہ ہے۔ مایوسی جب آ گئی تو گناہ ہے۔ پھر چاہے جس مرضی چینل پہ جائیں، کوئی خرچ نہیں ہے۔ پھر مایوس بندے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ جب کہہ دیا گیا، فرما دیا گیا مایوسی بنا، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو۔ جو مشکل مرضی آ جائے، وہ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ کبھی بھی ڈوبتی کشتی وہ ہلکا سا سہارا دے دے، اشارہ کر دے، وہ سمندر میں طوفانوں سے باہر نکل آتی ہے۔ اللہ کی مرضی اور مصلحت ہوتی ہے ہر کام میں، اس کو ضرور سمجھنا۔ بات اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ، کہیں بھی کوئی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھ جائیں نکلی ایسے اکاؤنٹ پوڑ پڑے۔ وکیل اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات پورا فرمائے، آمین۔